बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, अगर आप पाकिस्तानी और मुल्क से बाहर रह रहे हैं, ओवरसीज पाकिस्तानी, चाहे दुबई में रहें, चाहे सऊदी अरब में रह रहे हैं, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, इंग्लैंड, किसी भी मुल्क के अंदर रह रहे हैं, तो इस वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है, क्योंकि अब जो कानून आया है ना, मौजूदा हुकूमत ने ओवरसीज पाकिस्तानियों के ऊपर एक ऐसी बिजली गिराई है कि हो सकता है इस बिजली से आप भी मुतासिर हों, क्योंकि अब उन्होंने इस बात का फैसला कर लिया है कि जो भी किसी भी मुल्क से पाकिस्तानी अगर डिपोर्ट होकर आएगा, नो मैटर बाय व्हाट, कोई भी कंडीशंस हो, डिपोर्ट अगर होकर आएगा तो उसका पासपोर्ट ब्लॉक नहीं किया जाएगा, उसको हमेशा के लिए मनसूख कर दिया जाएगा। शायद काफी 5 साल तक वो शायद बैरून मुल्क ना जा सके, पासपोर्ट उसका मनसूख कर दिया जाएगा, प्लस उस पर एफआईआर दर्ज की जाएगी और उस पर मुकदमा दर्ज किया जाएगा। अब बेतहाशा लोग हैं जो कि इस फैसले के खिलाफ बात कर रहे हैं और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि इस फैसले के हक में बात कर रहे हैं, लेकिन आप और मैं किस तरीके से, एक आम पाकिस्तानी इस फैसले से किस तरह से मुतासिर होगा, अब जरा आप वीडियो को सुनते जाइए, आपको अंदाजा होगा। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला पता है क्या? पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला यह है कि हम पर हुक्मरानी करने वाले लोगों को पैराशूट के जरिए हम पर लाके बिठा दिया जाता है। वो कभी हल्के के अंदर नहीं गए होते, कभी उन्होंने यूसी का इलेक्शन नहीं लड़ा होता, कभी उनको यह अंदाजा नहीं होता कि अवाम के असल मसाइल हैं क्या, रोटी, पानी, गैस, ये सारे मसाइल का उनको पता नहीं होता। अब पैराशूट के जरिए वो आके बैठ जाते हैं और उसके बाद वो इंप्लीमेंटेशन करना शुरू करते हैं उन फैसलों की जिससे एक आम आदमी मुतासिर होना शुरू हो जाता है। ठीक है, अब इन्होंने ये फैसला कर लिया, पाकिस्तान के अंदर आपके पास पावर है, पैसा है, भाई आप दुनिया का बड़ा सा बड़ा जुर्म कर दें, आप बड़ी आसानी से निकल आएंगे। लेकिन अगर आपके पास पैसा नहीं, आपके पास पावर नहीं है, तो आप यकीन जानिए आप पर एक कलम चोरी का मुकदमा भी दर्ज हो जाएगा और आप सालों साल अदालतों के चक्कर काटते रहेंगे। ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है। अब मैं, ये जो फैसला लिया गया है ना कि जो भी डिपोर्ट होकर आएगा, मैं इसका हामी हूं, लेकिन एक शर्त पर। पहले आप ये तो देखिए कि वो किस वजह से डिपोर्ट हो रहा है। अगर उसने भीख मांगी है, बिल्कुल उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए। अगर वो वहां पर जाके कोई गैर कानूनी काम करता है, मनशियात का कारोबार करता है, कोई दीगर जुर्म में मुलव्वस होता है, बिल्कुल आप उस पर मुकदमा दर्ज कीजिए। लेकिन मुझे एक बात बताइए, बेतहाशा लोग जो ना वो सऊदी अरब के अंदर मौजूद होते हैं जो कि अकामा लेके जाते हैं, फिर कफील उनसे पैसे लेने के बाद उसके अकामे की तजदीद नहीं करता है, क्या उन पर भी मुकदमा दर्ज होना चाहिए? वो तो बेचारे रिस्क हलाल कमाने के लिए अपनी फैमिली से दूर बैठे हुए हैं और किसी और के रहमो करम पर हैं, क्या उन पर भी मुकदमा दर्ज होना चाहिए? ये मेरा आपसे सवाल है, आप बताइएगा। ओवरसीज पाकिस्तानी, मैं ये समझता हूं कि ओवरसीज पाकिस्तानी एक ऐसी कुव्वत बन गई है जो कि पाकिस्तान के माशी हालात को बेहतर कर सकती है। उनके पास विजन होता है, उनके पास पैसा होता है, उनके पास लिंक्स होते हैं, दुनिया से कनेक्शन होते हैं, वो पाकिस्तान की मईशत को बेहतर कर सकते हैं। ठीक है, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि बैरून मुल्क जाते हैं रिस्क हलाल कमाने के लिए। कुछ लोग होते हैं जो कि पाकिस्तान की बदनामी का सबब बनते हैं। जो वहां जाके भीख मांगता है, मैं खुद कहता हूं कि उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करना चाहिए, सारी जिंदगी के लिए उसके पासपोर्ट को मनसूख कर देना चाहिए। जिसने पाकिस्तानी पासपोर्ट ले जाके वहां पर भीख मांगना शुरू की, आप उन पर मुकदमा दर्ज करें। कोई अगर किसी जुर्म में मुलविस हुआ, जैसे पाकिस्तानी स्टूडेंट इंग्लैंड में जाते हैं तो इंग्लैंड में जाके कोई जुर्म वुर्म करते हैं, मनशियात का कारोबार करना शुरू कर देते हैं, बिल्कुल आप उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कीजिए। उनको तो बेसिकली डिपोर्ट ही नहीं किया जाता, उनको तो वहां सजा दी जाती है। डिपोर्ट बेचारे उन लोगों को कर दिया जाता है जो या तो ओवरस्टे हो जाते हैं, जो किसी के जुल्म का शिकार हो जाते हैं। जैसे कफील आपका अकामा अगर तजदीद नहीं कर रहा है, पैसे ले लिए, आपसे पैसे ले लिए, अब वो बेयारो मददगार है, वो लड़ तो नहीं सकता ना वहां पे जाके, वो परेशान होगा। हमारे यहाँ, हमारे मुल्क की जो एम्बेसी है वो हर मुल्क में मौजूद होगी ना, हर जगह मौजूद है। कितनी एम्बेसी की तरफ से एक पाकिस्तानी के दर्द का मदावा किया गया। फिर अगर कानून बनाना तो सारी चीजें बनाइए ना। ये भी देखिए कि आप जो डिपोर्ट होकर आए हैं, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, तो वो किस वजह से होकर आए, किस वजह से होकर आए। अगर आपने कोई कानून नहीं तोड़ा है, आपने कोई जुर्म नहीं किया है, उस शख्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज होना चाहिए जो डंकी लगा के लोगों को बाहर भेजता है। उन शख्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज होने चाहिए जो डंकी खुद लगा के बाहर जाते हैं, जो पाकिस्तान की बदनामी का सबब बनते हैं। लेकिन जो बेचारे कमाने के लिए जा रहे हैं,
اقامہ لے کے جا رہے ہیں. اقامے کی ایک لمٹ ہوتی ہے. جب اس کی تجدید کرنے کے لیے کفیل کو پیسے دے دیے, کفیل ان کی بات نہیں سن رہا, ایکس وائی زیڈ جو بھی مسائل ہیں وہ مسائل ان کے نہیں ہیں. مطلب جس بندے پاکستانی ہے اس کا مسئلہ نہیں ہے, یہ مسئلہ کسی اور کا ہے. وہ بیچارہ ظلم کا شکار ہو رہا ہے. وہ پاکستان آئے گا, پتہ چلا اس کو بھی, اس کے خلاف بھی مقدمہ درج ہو گیا. یہی ہوگا نا, اور کیا ہوگا مجھے بتائیے بھائی. اگر وہ پاکستان آ رہا ہے, آپ کو لگے گا وہ ڈیپورٹ ہو کر آ رہا ہے, اور آپ اس کے خلاف بھی مقدمہ درج کر دیں گے, تو کیا یہ آپ اوورسیز پاکستانیوں کی ہیلپ کریں گے یا اوورسیز پاکستانیوں کے لیے مشکلات پیدا کریں گے؟ آپ ان کے حل کے لیے بھی کام کیجیے. اب مجھے بتائیے نا, پچھلے دنوں ایک اسٹوڈنٹ تھا کراچی کا ہی, اس کو ایف آئی اے نے روکا ایئرپورٹ پر. وہ غالباً شاید وزٹ ویزے پر جا رہا تھا. میں نے اس پر پوری ویڈیو بھی بنائی تھی, لیکن میں بھول گیا کہ وہ کس ملک جا رہا تھا. بھائی اس کو انہوں نے آف لوڈ کر دیا بالکل آف لوڈ. وہ عدالت میں چلا گیا. اس نے عدالت میں جا کے کہا کہ میرے ساتھ زیادتی ظلم ہوا ہے, میرے پاس ٹکٹ تھا, ہر چیز تھی, سارے ڈاکومنٹس تھے, لیکن انہوں نے مجھے آف لوڈ کیا. عدالت میں ایف آئی اے کے حکام کو بلایا. ایف آئی اے والوں نے اس بات کو ایکسیپٹ کیا کہ جناب ہم نے غلطی سے اس کو آف لوڈ کر دیا ہے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جناب, آپ اس کے ٹکٹ کے پیسے دیں گے, جو پرانا ٹکٹ خراب ہوا ہے اس کے پیسے بھی دیں گے, اور اس کے بعد یہ معاملہ رفع دے گا. ان کے خلاف مقدمہ درج کیوں نہیں کیا آپ نے؟ پھر قانون تو پھر سب کے لیے برابر ہونا چاہیے نا. پھر ان کے لیے بھی مقدمات درج ہونے چاہیے جو خاتون کو بالوں سے گھسیٹتے ہوئے لے کے جا رہے تھے, کیونکہ پوری دنیا کے اندر یہ مہذب طریقہ تو نہیں ہوتا کسی کو پکڑنے کا. اگر کوئی بدتمیزی کر رہا ہے, کچھ اور کر رہا ہے, پھر اس کے خلاف بھی مقدمہ درج ہونا چاہیے جس نے بیٹیوں کے سامنے باپ کو تھپڑ مارے تھے اسلام آباد ایئرپورٹ پر. مقدمات تو ان کے خلاف بھی درج ہونے چاہیے. لیکن میں نے اپنی ویڈیو کے اندر آپ کو کیا بات بولی, ہمارے ہاں قانون کو اپنے حساب سے استعمال کیا جاتا ہے. جیسے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے ہاں ملک میں اسلام کو بھی اپنے حساب سے استعمال کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا, اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا, اسلام بہت اور چیزیں بھی کہتا ہے, وہ عمل نہیں کریں گے. 5 وقت کی نماز نہیں پڑھیں گے, لیکن دوسری چیزوں میں کھڑے ہو جائیں گے. تو اب آپ اگر اوورسیز پاکستانی ہیں, مجھے بتائیے گا آپ کی کیا رائے ہے. میں نے اگر کچھ غلط بولا ہے تو بھی تصحیح کیجیے گا. یہ قانون ہونا چاہیے, میں خود کہتا ہوں, لیکن ان کے خلاف ہونا چاہیے جو کہ پاسپورٹ پر, آپ کے پاکستانی پاسپورٹ پر دنیا میں جا کے بھیک مانگتے ہیں. جو سعودی عرب میں عمرہ کرنے کے لیے جائیں, وہاں پر جا کے بھیک مانگنا شروع کر دیں, ان کو تو پکڑو, جیل کے اندر ڈال دو. میں خود یہ بات کہتا ہوں. لیکن جو بیچارہ وہاں پر محنت مزدوری کرنے گیا ہوا ہے, اس کا اقامے کی ڈیٹ ایکسپائر ہو گئی, وہ منتیں کر رہا ہے, ترلے کر رہا ہے, پیسے دے رہا ہے, لیکن اس کی تجدید نہیں ہو رہی, تو اس کا کیا قصور ہے؟ وہ تو آبویسلی اللیگل ہوگا, پولیس پکڑے گی, اس کو بھیج دے گی پاکستان واپس. آپ واپس اس پر مقدمہ درج کر دیں گے, کیا ہوگا اس کے بعد؟ تو لوگوں کو جوڑنا سیکھیے, لوگوں کو ایک دوسرے سے جوڑیے, قانون پہ امپلیمنٹیشن کروائیے. بالکل ہونا چاہیے قانون پہ امپلیمنٹیشن, لیکن ہر ایک کے معاملات ڈیفرنٹ ہوتے ہیں, ان کو سمجھیے. آپ یہ بولیے کہ بھیک مانگتے ہوئے جو پکڑا گیا, جو غیر قانونی کام کرتے ہوئے پکڑا گیا, منشیات کرتے ہوئے پکڑا گیا, استعمال کرتے ہوئے پکڑا گیا, کسی سے کوئی جرم ہوا, اس کے خلاف یہاں مقدمہ درج ہوگا. دنیا میں بڑی عزت ہوگی ہماری. خیر, آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.